Israel is their fatherland and India their motherland. Israel is the fatherland and India is the motherland. नेतन्याहू तो है ही, मोदी कितना खतरनाक है ये भी हम जानते हैं कि उसको बस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करना है और जंग शुरू कर देनी है. घबराना नहीं है, लेकिन बहुत ज्यादा घबराया जा रहा है पाकिस्तान के अंदर. उन्होंने हमारा एक जो जिसे कहते हैं जिनके साथ हमारा नजरियाती नहीं, हमारा दीनी और इस्लामी जो है वो इसराइल के साथ जो है हमारा डिफरेंस है, उन्होंने उसी जो हमारा दुश्मन है उसको पकड़ के और अपने रास्ते मुतय्यन करने की कोशिश की है. और ये मोहब्बतें जो हैं, जो आप या उनकी जो बेगम आपका सफरान रंग का जो कपड़े पहन के खड़ी थी टारमैक के ऊपर रिसीव करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब को, अजीम शख्सियत. और हमें ये रियलाइज करना चाहिए कि हमारा दो दुश्मन हैं जो दोनों ने हाथ मिला लिया है और बड़े दिल से हाथ मिला रहे हैं. और जो आवाजें उठाई जा रही हैं, जो चीखें निकल रही हैं और जो घबराहट हो रही है, नेतन्याहू का क्या उसका बाप भी अगर साथ मिल जाए तो इंशाअल्लाह ताला उम्मत मुसलमान को और पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकते. और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी एक ज़माने में इंग्लिश बिल्कुल नहीं बोल सकते थे, लेकिन यहाँ वो टेलीप्रॉम्प्टर का इस्तेमाल भी नहीं कर रहे थे और पूरी स्पीच वो याद करके आए हुए थे. लग नहीं रहा था कि टेलीप्रॉम्प्टर है. पार्लियामेंट कनेसेट ने तालियां बजाकर, देर तक तालियां बजाकर इसको अप्रिशिएट किया. तो जाहिर है कि उसको बहुत वेलकम किया गया. तालियां मार मार के इसराइली कैबिनेट या जो पार्लियामेंट थी उन्होंने सारे डेस्क अपने तोड़ दिए, अपने हाथ भी उन्होंने तोड़ दिए. तो ये प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू की बहुत बड़ी कामयाबी. नमस्कार दोस्तों, व्हाट अ वेलकम. मतलब आज तक हमने अपनी जिंदगी में पीएम मोदी की ऐसी खातिरदारी नहीं देखी है जैसी इजराइल ने उन्हें दी है. एयरपोर्ट पहुंचकर रेड कार्पेट वेलकम देते हुए बेंजामिन नेतन्याहू की ये वीडियो इस वक्त पाकिस्तानी मीडिया में इतनी वायरल है कि हम आपको क्या ही बताएं. इस वक्त पूरे पाकिस्तानी मीडिया में सिर्फ एक ही न्यूज चल रही है और वो है पीएम मोदी और नेतन्याहू की. कल जब पीएम मोदी ने इजराइल की संसद में स्पीच दी, उसके बाद खुद बेंजामिन नेतन्याहू ने अपना हाथ पीएम मोदी की तरफ ऐसे बढ़ाया जैसे मानो पीएम मोदी उनके लिए किसी भगवान से कम नहीं. इस दृश्य को देखने के बाद पूरी संसद खड़ी होकर तालियां बजाने लगी. दोस्तों, इजराइल ने हर वक्त भारत की मदद की है. पहलगाम के वक्त में इजरायली एक ऐसा देश था जो सबसे पहले भारत के समर्थन में उतरा था. भारत और इजराइल दोनों कई सालों से एक ही समस्या से जूझ भी रहे हैं, जो है आतंकवाद. इसलिए हम दोनों देशों के बीच रिलेशंस काफी अच्छे हैं, क्योंकि हम एक दूसरे के दर्द को भी समझते हैं और साथ मिलकर आगे बढ़ना भी जानते हैं. इसी टॉपिक पर चलिए आज इस वीडियो को देखते हैं. चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें. जय हिंद. जहाँ बाकी सारी दुनिया तो इसराइल के इस वक्त साथ नहीं है बिल्कुल भी, लेकिन इस मौसम में जो मौसम ऑफ आइसोलेशन है इसराइल का, वहाँ हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी पहुँचे तेल अवीव, जेरूसलम वगैरह इसराइल के अंदर, जिनको बड़ा रेड कारपेट ट्रीटमेंट दिया गया. और ये बहुत बड़ी कामयाबी थी इसराइल के वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू की, जब हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म जो कि ग्लोबल साउथ के 1.4 बिलियन, दुनिया की सबसे बड़ी आबादी हिंदुस्तान की, वाहिद डेमोक्रेसी है ग्लोबल साउथ में, और दुनिया की 4 बड़ी ताकतें एज़ पर डेमोग्राफी एंड इकॉनमी एंड व्हाटएवर इंडिया है. और मोदी ने, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इसराइल की जो पार्लियामेंट है कैनेसेट, उससे खिताब करते हुए कहा कि हमें आपके दुख का एहसास है कि जो कुछ आपके साथ हमास ने किया है. और फिर उन्होंने कहा कि हमारे साथ भी मुंबई में 26/11 को इसी किस्म की चीज़ हुई थी जिसमें इसराइली भी मारे गए. और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी एक ज़माने में इंग्लिश बिल्कुल नहीं बोल सकते थे, लेकिन यहाँ वो टेलीप्रॉम्प्टर का इस्तेमाल भी नहीं कर रहे थे और पूरी स्पीच वो याद करके आए हुए थे. लग नहीं रहा था कि टेलीप्रॉम्प्टर है. उसमें उन्होंने एक स्पीच की, जो मैं अगला जो मैं वीडियो करूँगा उसमें मैं इन चीज़ों की और भी तफसीलात आपके साथ शेयर करूँगा. और तो जाहिर है कि उसको बहुत वेलकम किया गया. तालियां मार मार के इसराइली कैबिनेट या जो पार्लियामेंट थी उन्होंने सारे डेस्क अपने तोड़ दिए, अपने हाथ भी उन्होंने तोड़ दिए. तो ये प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू की बहुत बड़ी कामयाबी. अब इसराइलियों ने, एक प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू ने खुद एक शोशा छोड़ा है प्राइम मिनिस्टर मोदी के आते हुए. उन्होंने कहा है कि एक इंडिया के साथ मिलकर इसराइल एक हेक्सागॉन ऑफ एलाइज क्रिएट कर रहे हैं. 6 पावर्स का एक इत्तेहाद इसराइल क्रिएट कर रहा है. इसराइल, हिंदुस्तान, इथियोपिया, ग्रीस जो मेडिटेरेनियन में, उसके अलावा उसमें मुत्तहिदा अरब इमारात. तो हम एक अलायंस क्रिएट कर रहे हैं. और एक आध मुल्क शायद सोमाली लैंड, और सोमाली लैंड का पहला डेलीगेशन भी इसराइल में पहुंचा. मैंने एक इंडियन एनालिस्ट से ये पूछा कि भाई आप लोग क्या करने चले हैं ऐसे वक्त में जबकि बाकी सारी दुनिया इसराइल से पीछे हट रही है, आप जाके इसराइल के साथ एक अलायंस बना रहे हैं.
انہوں نے کہا کہ یہ اسرائیلی چھوڑ رہے ہیں، ہم نے اپنی 80 برس کی ایگزسٹنس میں کبھی بھی کسی کے خلاف کوئی الائنس ملکوں کا نہیں بنایا، تو یہاں پر یہ پاسبلٹی کہ ہم کوئی ایکٹیولی ایک ملٹری قسم کے الائنس میں یا ڈیفنس الائنس کا حصہ بن جائیں گے، یہ ناممکن ہے۔ پتہ نہیں ان کو ٹھیک پتہ ہی نہیں پتہ، بہرحال اسرائیلی یہ کہہ رہے ہیں کہ، اور ہندوستان کے اخباروں میں بھی ہیڈ لائن لگ رہی ہے کہ اسرائیل اور ہندوستان کے درمیان ایک سیکیورٹی جو پیکٹ ہے اسے یہاں پر اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ ہمیں سیکیورٹی کا اپنا فکر ہے، کیونکہ جو یہ الائنس بن رہا ہے وہ پاکستان کی سیکیورٹی کے اوپر کسی نہ کسی طرح سے اس پہ زد پڑتی ہے۔ آپ اس میں جا سکتے ہیں، آپ اس پہ ڈیبیٹ کر سکتے ہیں، آپ سب کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں، اس کو ایگری بھی کیا جا سکتا ہے اس کے اوپر، لیکن مسلم امہ کے خلاف، وہ مسلم امہ جو کہ یو اے ای ہے اور جس کی $100 بلین سے زیادہ کی ٹریڈ ہے انڈیا کے ساتھ اور اسرائیل کے ساتھ، وہ مسلم امہ سعودی عربیہ جو اپنا سب سے بڑا جو ایوارڈ ہے وہ دیتے ہیں اس کو نریندر مودی کو۔ سعودی عربیہ پہ جب وہ جاتے ہیں تو سعودی عربیہ کا دی ہائیسٹ سول ایوارڈ دیا جاتا ہے بھارتی پردھان منتری نریندر مودی صاحب کو۔ آپ کہہ رہے ہیں مسلم امہ، یہ مسلم امہ کے لیے تو تھریٹ نہیں ہے، ہاں یہ آپ بنا دے تو، اور ہے پاکستان کے لیے تھریٹ اگر ہے تو اس پہ آپ بات کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آگے جو ہے وہ کیا کیا چل رہا ہے اور کیا کیا نہیں چل رہا۔ ہاں جی، پاکستان مسلم امہ کنسرن اوور اسرائیل ہیکساگون الائنس پلان ود انڈیا، ہیڈ آف انڈین پرائم منسٹر نریندر مودی جو ہے وہ جانے سے پہلے یہ باتیں شروع ہو گئی تھی۔ اچھا، انہوں نے ہمارا ایک جو جسے کہتے ہیں جن کے ساتھ ہمارا نظریاتی نہیں، ہمارا دینی اور اسلامی جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ جو ہے ہمارا ڈفرنس ہے، انہوں نے اسی جو ہمارا دشمن ہے اس کو پکڑ کے اور اپنے راستے متعین کرنے کی کوشش کی ہے۔ اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ نیتن یاہو کا کیا اس کا باپ بھی اگر ساتھ مل جائے تو انشاءاللہ تعالی امت مسلمہ کو اور پاکستان کو وہ نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ فرانس، انہوں نے جو تجارتی جو معاہدے کیے تھے اور فرانس کے ساتھ، اور وہاں سے انہوں نے طیارے منگوائے تھے، انہوں نے جب دیکھا کہ یہ بھی ناکام ہو گئے ہیں اور پاکستان کے پاس جدید ٹیکنالوجی ہے تو وہ اپنے ہاتھ پاؤں مارنے کے لیے در بدر ہو رہا ہے۔ مگر ہر بندے کو اختیار حاصل ہے کہ وہ اپنی بہتری کے لیے کام کرے، وہ اپنے ملک کے لیے کر رہے ہیں کریں، لیکن ہمارے جو سپہ سالار ہیں، ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں، اور الحمدللہ ان کی پیشہ ورانہ جو مہارت ہے سید عاصم منیر صاحب کی، اس کے آگے یہ لوگ ناکام ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ہماری جو فوج ہے، ویسے آپ صحیح کہہ رہی ہیں، میں ایگری کرتا ہوں شمائلہ صاحبہ۔ ویسے آپ کی نظر میں پاکستانی فورسز نے، پاکستانی حکمرانوں نے، پاکستانی قوم نے فلسطین کے لیے کچھ کیا میڈم آپ کی نظر میں؟ میں یہاں پہ یہ کہنا چاہوں گی کہ فلسطین کا جو مقدمہ پرائم منسٹر محمد نواز شریف صاحب نے جس طرح سے پیش کیا UN میں اور پورے اقوام عالم کے سامنے، اس سے پہلے کوئی مثال نہیں ملتی۔ اور دوسری بات آپ کو یاد ہوگا کہ جب 20 نکاتی ایجنڈا بنا تھا کہ فوری طور پہ جنگ بندی ہونی چاہیے غازہ کے اندر، اور جو اسرائیلی جو پٹی ہے وہاں سے آپ کو امداد جو اور فوڈ جو ہے اس کی فراہمی ہونی چاہیے فوری طور پہ، جو نسل کشی ہے اس کو بند ہونا چاہیے، خون کی ندیاں بہہ رہی ہیں غازہ کے اندر، فلسطین کے اندر، اس کو بند ہونا چاہیے، تو آپ کو یاد ہوگا کہ اس میں سب سے بڑے سٹیک ہولڈر اور ہماری سینگ تھی